नसरुद्दीन और गधे का चारा। बहुत जमाने की बात है, मुल्क तुर्किस्तान में नसरुद्दीन नामी एक काबिल बुजुर्ग गुजरे थे। उनकी इज्जत के ख्याल से लोग उनको मुल्ला नसरुद्दीन के नाम से याद करते थे। मुल्ला नसरुद्दीन बड़े से बड़े मसले को हल्के फुल्के अंदाज में इस तरह हल कर देते थे कि एक आम आदमी उनकी बातों को लतीफा समझता, मगर जो लोग उनकी बातों का असल मतलब समझ लेते वो मुल्ला नसरुद्दीन को फलसफी और काबिल इंसान मानते थे। मुल्ला नसरुद्दीन की जिंदगी और उनकी बातों के बारे में पाकिस्तान, हिंदुस्तान और तुर्किस्तान के अलावा चीन, अमेरिका, रूस और विलायत में भी बहुत सारी किताबें लिखी जा चुकी हैं। मुल्ला नसरुद्दीन की एक बुरी आदत ये थी कि वो बहुत जिद्दी थे। उल्टी सीधी जैसी भी बात एक बार उनके जहन में समा जाती, वो उसे पूरा किए बगैर दम न लेते थे, खा उसके पूरा होने में उनका बड़े से बड़ा नुकसान ही क्यों ना हो जाए। एक दिन की बात है, मुल्ला नसरुद्दीन दिन भर के थके हारे जब शाम के वक्त घर आए तो अपने गधे को चारा डालने के मसले पर बीवी से उलझ पड़े। बहस जारी ही थी कि कोई मिलने वाला आ गया। पता नहीं इस वक्त कौन टपक पड़ा। अस्सलाम वालेकुम मुल्ला जी। वालेकुम अस्सलाम। काम बताओ काम। मुल्ला जी बात यह है कि मेरा गधा कल से सख्त बीमार है। ये बताओ सख्त होकर बीमार हुआ है या बीमार होकर सख्त हो गया है? हाजी ये तो मुझे मालूम नहीं। तो जाओ पहले मालूम करके आओ। चले आए मुंह उठाए हुए। जी मालूम कर लूंगा। वैसे अगर हो सके तो 2-4 दिनों के लिए अपना गधा उधार दे दीजिए। अजीब गधे आदमी हो, गधे भी कहीं उधार दिए जाते हैं? 2-4 दिनों में वापस कर दूंगा। मेरा गधा घर पर नहीं है भाई, कोई ले गया है। अजी आप तो कह रहे थे गधा नहीं है, फिर ये आवाज कैसी? कह तो दिया घर में सिर्फ मैं हूँ और गधा वधा नहीं है। मेरी बात पर एतबार नहीं करते और एक गधे की आवाज पर यकीन करते हो। तुम किसी गधे से कम हो क्या? सुना आपने, फिर आवाज आई। उसकी आवाज सुन ली, मेरी बात नहीं सुनते। कह तो दिया नहीं है, नहीं है तो फिर नहीं है। जाओ अपना काम करो। अच्छी बात है। सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चाहिए गधा चाहिए उधार, गधा कहेगा। अरे कहाँ गई? सुनती हो? गधे ने चिल्ला चिल्ला कर नाक में दम किया हुआ है। उसको चारा डालना है या नहीं? तुम्हारे गधे को चारा डाले मेरी जूती। मैं तुम्हारी बीवी हूँ, नौकर नहीं हूँ। मुल्ला नसरुद्दीन, अपने इल्म की शेखी बघारना है तो बाहर वालों से बघारा करो। कान खोल कर सुन लो, या तो घर पर नौकर रखो, नहीं तो खुद भी घर के काम किया करो, समझे? मैंने काम से कब इनकार किया है? मैं कोई काम चोर हूँ? मुझसे क्या पूछते हो? चलकर गधे ही से पूछ लो, उसकी खिदमत कौन करता है। अरे वाह, मेरे होते हुए गधे से पूछने की क्या जरूरत है? दिन भर काम काज से थका हारा वापस आता हूँ, तुम्हारी और तुम्हारे गधे की खिदमत करता हूँ। आज जरा गधे को चारा डालने के लिए क्या कह दिया कि लगी शोर मचाने। शोर मैं मचा रही हूँ या तुम? मैं तो कितनी देर से चुप हूँ। तुम कहाँ? अरे चुप तो मैं हूँ। अरे जाओ, तुम कहाँ चुप रह सकती हो? मैं चुप नहीं रह सकती। बिल्कुल नहीं। और जो चुप रहकर दिखा दूं तो चलो शर्त लगा लेते हैं, हम दोनों में से जो पहले बोले वही गधे को चारा डाले। मंजूर? मंजूर। और हिलजुल भी नहीं सकते। मंजूर? मंजूर। तो फिर खामोशी। खामोशी। दोनों को दम साधे चुपचाप बुत बने बैठे थोड़ी ही देर गुजरी होगी कि पड़ोसी के घर से उसके 2 लड़के आ गए। चाचा जान सलाम। चाची जान आदाब। अब्बू ने कहा है सुबह कचहरी जाते वक्त उन्हें भी साथ ले लीजिएगा। शाहिद भाई ये तो बोलते नहीं है। हाँ भाई खालिद, पता नहीं क्या बात है। चाची जान, ये चाचा जान बोलते क्यों नहीं? इनसे क्या पूछते हो, वो तो खुद भी चुप है। अरे नाक मुंह पर हाथ रख कर देखो, जिंदा भी है या नहीं। चाचा जान ने तो मेरी उंगली ही काट ली। अरे उंगली को गोली मारो, ये सेब खाओ, बड़े मीठे हैं।
بھائی چچا جان بگڑ گئے تو بگڑیں گے خاک، دونوں خود بنے بیٹھے ہوئے، اچھی طرح پیٹ بھر کر سیب کھا لو اور جو بچ جائے انہیں گھر لے چلو، اس سے اچھا موقع پھر نہیں آئے گا۔ مزہ ہی آ گیا، بہت میٹھے۔ خوب پیٹ بھر کر کھانے کے بعد جو سیب بچ گئے ان کو شاہد اور خالد نے اپنے اپنے دامن میں بھر لیا اور گھر چلے گئے۔ ملا نصر الدین اور ان کی بیوی غصہ بھری نگاہوں سے ایک دوسرے کی طرف دیکھتے رہے، مگر دونوں میں سے نہ تو کوئی بولا اور نہ ہی اپنی جگہ سے ہلا۔ شرط جو لگی ہوئی تھی۔ شاہد اور خالد کو گئے ابھی تھوڑی ہی دیر ہوئی ہوگی کہ دو چور کالے نقاب پہنے اندر آ گئے۔ الماری کی چابیاں کہاں ہیں؟ بولو، جواب دو۔ یہ دونوں تو پتھر بنے بیٹھے۔ ہاں، میرا خیال ہے کسی جادوگر نے ان پر جادو کر دیا ہے۔ چلو اچھا ہوا، ہم آسانی سے سارا سامان لوٹ سکیں گے۔ تم ایسا کرو کہ تم الماری پہ حملہ کرو، میں دوسرے کمرے سے چیزیں اٹھاتا ہوں۔ ہاں جلدی کرو، جادو کا اثر ختم ہونے سے پہلے ہی ہمیں نکل جانا چاہیے۔ سب لے لیا؟ کچھ چھوٹا تو نہیں؟ نہیں۔ بس تو پھر نکل چلو، کوئی آ نہ جائے۔ ملا نصر الدین اور ان کی بیوی کا غم و غصے سے برا حال تھا۔ پہلے سیب گئے، پھر گھر کا سارا سامان، مگر دونوں میں سے نہ تو کوئی اپنی جگہ سے ہلا نہ منہ سے بولا۔ دونوں کو شرط جیتنے کی ضد جو سوار تھی۔ چوروں کے جانے کے تھوڑی ہی دیر بعد حلوائی کا بیٹا مٹی کا ایک ڈونگا لے کر آ گیا۔ چچا جان، ابا جی نے آپ لوگوں کے لیے دہی بھیجا ہے، کہہ رہے تھے کہ گرمی بہت ہے، رات کو کھا لیجیے گا تو آرام سے نیند آئے گی۔ ارے آپ لوگ بولتے کیوں نہیں چچا جان؟ آپ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے چچی جان؟ نہیں بولتے تو نہ بولیے، یہ تو بتا دیجئے کہ دہی کہاں رکھ دوں؟ ملا نصر الدین کی بیوی نے گھر کا سامان چوری ہو جانے کے غم میں اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنا سر پیٹنا شروع کر دیا تھا۔ اچھا سمجھ گیا، آپ کا مطلب ہے کہ گرمی زیادہ ہے اس لیے دہی آپ کے سر پر ڈال دوں۔ اچھی بات ہے، جو آپ کی مرضی۔ یہ لیجئے۔ اوپر سے نیچے تک دہی میں نہا گئی، کیسی شکل بن گئی چچی جان کی۔ مگر میں کیا کروں، آپ تو میری بزرگ ہیں، جو کچھ مجھ سے کہا میں نے کر دیا۔ اچھا اب میں چلتا ہوں، آداب۔ ملا نصر الدین فاتحانہ انداز میں اپنی بیوی کی طرف دیکھ رہے تھے، جو اپنے سر، ناک، کان اور منہ سے دہی صاف کرنے کی کوشش کر رہی تھیں۔ اچانک کھلے ہوئے دروازے سے ایک بلی اندر گھس آئی اور ملا نصر الدین کی بیوی کے سر کی طرف اچھلی۔ ارے کم وقت، دودھ نہیں یہ دہی ہے، دہی۔ وہ مارا، دودھ ہو یا دہی، میں تو بازی جیت گیا۔ اب گدھے کو چارہ تم ڈالو گی۔ ارے جہنم میں جائے تمہارا گدھا، گھر کا سامان لٹ گیا اور تمہیں چارے کی پڑی ہوئی ہے۔ میں تو لٹ گئی۔ لٹ گئی نہیں، کہو ہار گئی، ہار گئی۔ بڑی آئی تھی ملا نصر الدین سے شرط لگانے۔ میں تو لعنت بھیجتی ہوں ایسی شرط پر۔ اب یہیں بیٹھے رہو گے یا چوروں کو پکڑنے کی کوشش بھی کرو گے؟ ارے چوروں کو تو پولیس والے پکڑ ہی لیں گے، شکر کرو یہ فیصلہ تو ہو گیا۔